आपको बताएं कि साबिक सदर जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। परवेज़ मुशर्रफ अमेरिकन हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे। कभी इम्कान है कि साबिक आर्मी चीफ के जैसे खाकी को पाकिस्तान लाया जाएगा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया है। हमें ज्वाइन किया है डायरेक्टर न्यूज़ मोहसिन रज़ा खान साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, अफसोसनाक खबर है, साबिक सदर और जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ इंतकाल कर गए हैं, क्या जज्बात हैं आपके? तंजीर बनाई जाती है जी। मैं उनकी इंतकाल पर बहुत अफसोस है, लेकिन परवेज मुशर्रफ का किरदार जो था पाकिस्तान के लिए वो बड़ा मुतनाज़ था और उन्होंने पाकिस्तान की फौज की क़यादत की और उन्होंने इस मुल्क की जमहूरियत पे शब खून भी मारा और इस मुल्क में आमियत के चौथे दौर का आगाज उनके साथ हुआ था। परवेज मुशर्रफ ने पाकिस्तान के जुमहरी इदारों का तहस किया। उन्होंने सियासी जमातों में एक नई जमात का इजाफा किया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग को, और पीपल्स पार्टी में पेट्रियाट ग्रुप का इजाफा किया और वो अपने इक़्तिदार को तूल देना चाहते थे, लेकिन फिर इन्हीं सियासी कुव्वतों के साथ गठजोड़ करने की वजह से उन्हें इक़्तिदार से हाथ धोना पड़ा और अपना तवील था वो बीमारी में और जेलावतनी में गुजारा। उनके दौर में मुल्क में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में काफ़ी अमरीकी इमदाद आई, लेकिन पाकिस्तान की कोई मुस्तकिल खुशहाली और तरक्की के लिए उन्होंने काम नहीं किया। उनका कोई इस मामले में अपने दीगर जो पेशरो आमिर थे उन्हीं की तरह उनका कोई विजन नहीं था और वो पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता और अच्छा मुल्क बनाने में नाकाम रहे। उनके पास के मुकम्मल ताकत थी और तमाम इख्तियार थे फौज की, उनको उनके पीछे खड़ी थी, लेकिन उन्होंने फिर पाकिस्तान में एक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट इफ्तार चौधरी को उठाया और वो उनके जवाल का सबब बना और न सिर्फ उन्होंने इफ्तार चौधरी को उठाया बल्कि एक मरतबा फिर उन्होंने दूसरी मरतबा मार्शल लगाए। ये पाकिस्तान के वाहिद आमिर थे जिन्होंने 2 मरतबा मार्शल लगाने का एजाज हासिल किया। उन्हें सियासी जमात भी बनाई, लेकिन क्योंकि वो कामयाब नहीं हो सकी और जो जितने भी अपॉर्चुनिस्ट थे उनकी इर्द गिर्द वो उनसे माली फायदे हासिल कर रहे और बाद में उनको छोड़कर दीगर जमातों में शामिल हो गए, जिनमें बड़े नाम आप देखते हैं। अब जमहूरियत के बड़े चैंपियन जो हैं फवाद चौधरी उनमें शामिल थे। इसके अलावा चौधरी बरादरान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की जो क़यादत थी ज़्यादातर तो अब आपको पीटीआई में नजर आती है। इमरान खान भी एक वक्त में उन्हें गैजेट रेफरेंडम में बने थे। तो परवेज मुशर्रफ का दौर जो था पाकिस्तान में खुशहाली का दौर था, अमरीकी डॉलरों की पाकिस्तान पे बरसात हो रही थी, लेकिन पाकिस्तान उनके बाद जो था संभल नहीं सका। दहशतगर्दी की एक ऐसी लहर मुल्क में दाखिल हुई थी जिसका बमुश्किल जाकर 2013 के बाद खात्मा हुआ और उनके दौर में अफगानिस्तान में जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी उसमें भी पाकिस्तान का दोहरा किरदार था। एक तरफ पाकिस्तान अमेरिका के साथ जंग में शरीक था, दूसरी तरफ तालिबान की भी सरपरस्ती कर रहा था। सही, ठीक है मोहसिन साहब, अब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद फैसल हकीम ने भी ज्वाइन किया है। फैसल, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि ख़ानदानी ज़राए ने इस हवाले से तस्दीक की है कि उनकी मैयत को कब और कहाँ लाया जाएगा, पाकिस्तान में किस शहर में, इस्लामाबाद या कराची? देखिए, इस हवाले से तो अभी तहाल कोई हतमी जो है वो खबर नहीं आई कि उनका जो जसद खाकी है वो किस वक्त पाकिस्तान लाया जाएगा और उन्हें कहां पर दफन किया जाएगा। ताहम ये तस्दीक कर दी गई है कि उनका इंतकाल हो गया और दुबई में उनका इंतकाल हुआ है। उसके बाद जो आला अस्करी क़यादत है उन्होंने उनके इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है।
अच्छा, डिप्टी ब्यूरो चीफ फैसल हकीम हमारे साथ मौजूद है। फैसल, बताइएगा कि वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ काफ़ी अरसे से अलील और बैरून मुल्क पे ज़ेर इलाज थे, उनके करियर पर तफसीली रोशनी डालिएगा। देखें, जनरल परवेज मुशर्रफ जो है वो 11 अगस्त 1943 को उस वक्त मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, पाकिस्तान और हिंदुस्तान इकट्ठे थे, तो नई दिल्ली में पैदा हुए। उसके बाद जब क़याम पाकिस्तान हुआ तो वो वालिदैन के साथ हिजरत करके कराची आ गए। 1964 में उन्होंने आर्टिलरी में पाक आर्मी के जो है आर्टिलरी उसमें कमीशन हासिल किया और उसके बाद वो SSB का हिस्सा भी रहे। 1965 और 71 की जंगों में उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी। इसके बाद 1998 में जब वो कोर कमांडर मंगला थे तो उनको जो है वो आर्मी चीफ बनाया गया। उस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ थे जिन्होंने उन्हें आर्मी चीफ बनाया। और 12 अक्टूबर 1999 में नवाज शरीफ की हुकूमत के ख़त्म करने के बाद उन्होंने बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव जो जिम्मेदारियां थी वो संभाली और 2001 में एक अवामी रेफरेंडम के जरिए उन्होंने सदर का ओहदा संभाला। 2007 तक वो बावर्दी सदर रहे और 2007 में उन्होंने बतौर सिविलियन सदर ओहदा संभाला। और इसी दौरान उन्होंने जो मुल्क में जो उस वक्त चीफ जस्टिस से इस्तीफा तलब किया, लेकिन उन्होंने जब इस्तीफा नहीं दिया तो हालात इतने खराब हुए कि उन्हें इमरजेंसी नाफिज करना पड़ी। 2007 और 2008 में वो बतौर सिविलियन सदर मौजूद रहे। इस दौरान जो आम इंतखाबात हुए उसमें पीपल्स पार्टी ने कामयाबी हासिल की तो उनके जो मुआवजे की तहरीक थी उस हवाले से जब बात शुरू हुई तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और उसके बाद उनके खिलाफ जो है वो मुकदमात भी कायम हुए। 2013 में संगीन गद्दारी के मुकदमे के हवाले से उनके खिलाफ खसूसी अदालत का क़याम अमल में लाया गया। 2016 तक उसकी मुख्तलिफ समातें हुई और कुछ समातों में जनरल परवेज मुशर्रफ जो है वो पेश भी हुए, लेकिन बाद में वो अलील हो गए और उसके बाद बैरून मुल्क मुंतकिल हो गए और वहीं आज उनका इंतकाल हुआ है। जी मोहसिन साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा क्योंकि साबिक आर्मी चीफ इनका दौर जो जिस तरह से रहा है, दौर हुकूमत रहा है, यकीनन इन्होंने जो आइन शिकनी की उस हवाले से काफ़ी बार जो है तनकीद भी होती रही, चीज़ें भी होती रही कि दौर हुकूमत में। मगर अगर हम ये भी देखें कि जो तरजीह तबसरे ये भी रहे हैं कि बलदियाती इदारे जो हैं बड़े मजबूत हुए, बलदियाती तौर के ऊपर इंतखाबात भी हुए कामयत के दौर के अंदर, फिर मीडिया ने जिस हद तक जो वुसअत पाई है इनके दौर हुकूमत में, तो ये भी कुछ फैसले हैं, इनके ऊपर भी आप क्या राय रखते हैं? ये बात कही थी वो के दौर में मीडिया ने बड़ी तरक्की की, लेकिन उनका ख्याल था कि मीडिया सिर्फ उनकी हिमायत करता रहेगा क्योंकि वो मीडिया के पाकिस्तान में प्राइवेट मीडिया के लाने वाले वो शख्स थे। लेकिन हमने देखा कि 2007 में जब इरफाज चौधरी के खिलाफ उन्होंने इक़दाम किया तो मीडिया एकदम उनके खिलाफ हो गया और फिर यही परवेज मुशर्रफ थे जिन्होंने कई एंकर्स और कई 2 टीवी चैनल पे पाबंदी भी लगाई थी। तो ये आजाद भी उन्हें हासिल है कि मीडिया को लाए भी थे और क्योंकि उसका मार्शल्ला था और बहुत रौब दबदबा था और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी। आलमी सतह पे भी प्राइवेट मीडिया जो था वो हर मुल्क में फ्लोरिश कर रहा था। इस लिहाज से ये प्राइवेट मीडिया पाकिस्तान में भी आया और हमने देखा कि उस मीडिया पे पाबंदी लगाने का सिरा भी परवेज मुशर्रफ के सर है और हमने ये भी देखा कि उनके दौर में इस मुल्क में खुशहाली भी आई और अमरीकी डॉलरों की बारिश भी हुई, लेकिन पाकिस्तान में कोई उनके दौर में ऐसा प्रोजेक्ट नहीं लगा जिससे बहुत तरक्की करता, बल्कि उनके दौर में बिजली का भी बुरान पैदा हो गया था और उनकी पास कोई ये नहीं था कि इस मुल्क को किस तरह चलाना है और इस मुल्क की तरक्की के लिए क्या इक़दाम करने हैं। इसकी वजह से मुल्क अंधेरों में भी चला गया था। ठीक, मोहसिन साहब, इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से जिस तरह से आपने बात की, 3 ताकतें दुनिया की इस वक्त मानी जाती हैं, अमेरिका, चाइना और रशिया। इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से क्या नुक्ता नज़र था, आपको क्या लगता है इनका? तो वो जो सबसे बड़ी दुनिया में ताकत है इस वक्त अमेरिका, वो उसके आलाकार थे और उनको अमेरिका ने 9/11 के बाद बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और वो समझते थे कि वो अमेरिकी हुक्मरानों के
बहुत करीब में है। लेकिन जब ये इफ्तार चौधरी के खिलाफ तहरीक चली तो फिर सबने देखा है कि दुनिया ने उसके हाथ खींच भी दिया था और उनकी पुष्ट पर कोई भी दुनिया का मुल्क नहीं था। अच्छा मोहसिन साहब, उन्होंने 1965 और 71 के पाक भारत मार्कों में भी हिस्सा लिया था और कोई इसमें डाउट नहीं है कि उन्होंने जो है भारत की आंखों में आंखें डालकर उनको जवाब दिया, दिफा किया वतन का। एज अ सोल्जर, एज अ जर्नल उनका रोल कैसे देखते हैं? देखिए, वो इस मामले में काफी उनका रवैया बड़ा सख्त था और उन्होंने ये नवाज शरीफ के दौर में कारगिल का भी एक एडवेंचर किया था, और लेकिन बाद में ये हालत हो गई थी कि वहाँ जो मौजूद फौजी थे कारगिल की पहाड़ियों पर, पाकिस्तान उनको खुराक पहुंचाने में भी नाकाम हो गया था। और उसके बाद नवाज शरीफ ने अमेरिका जाकर सदर करने थे, ये जंग बंद करवाई थी। जितना उनका जाराना रवैया आर्मी चीफ के तौर पर भारत के खिलाफ था, उतनी ही उन्होंने यू टर्न दिया और अपने दौरे इफ्तितार में जब वो चीफ एग्जीक्यूटिव और सदर थे, भारत के आगे वो बीच गए थे और कश्मीर के मसले के हल के लिए उन्होंने एक 5 निकाती फार्मूला दिया था और उनकी काफी मुज़ाकरात हुए भारत के साथ। और हमने देखा कि परवेज मुशर्रफ के दौर में जो वो आंखों में आंखें डालकर बात करने का तस्वुर था वो खत्म हो गया और भारत के साथ ताल्लुकात बहुत हद तक नॉर्मल हो गए थे और पाकिस्तान और भारत के दरमियान आमदोरफ्त भी आसान हो गई थी। और पाकिस्तान को एक लॉलीपॉप दिया गया था कि कश्मीर का मसला हल हो रहा है, लेकिन वो जो था कहीं उसका फिर जिक्र नहीं मिलता। ठीक, मोहसिन साहब, ये जो दहशत गर्दी की जंग है इससे नबरदाज़मा है पाकिस्तान एक अरसे से। जब इनका दौर था उस वक्त क्या सूरत हाल थी और क्या पॉलिसीज़ इन्होंने अपनाई जिसकी वजह से पाकिस्तान में दहशत गर्दी मज़ीद फैली भी थी, फिर उसे कंट्रोल भी किया गया? देखिए, उनके दौर में पाकिस्तान जो था बहुत मुश्किल में फंस गया था। पाकिस्तान जो था वो एक तरफ से अमेरिकी फौजियों की हिमायत कर रहा था अफगानिस्तान में उनके हमले की, और दूसरी तरफ वो एक प्रॉक्सी वार लड़ रहा था तालिबान के जरिए अमेरिका के खिलाफ। ये बात अमेरिका को भी मालूम थी कि पाकिस्तान का उस जंग में डबल किरदार है, लेकिन उस अमेरिका ने बर्दाश्त किया क्योंकि पाकिस्तान के अलावा उसके पास अफगानिस्तान जाने का कोई रास्ता नहीं था और पाकिस्तान की हिमायत और मदद से वो अमेरिका अफगानिस्तान में ऑपरेशन कर रहा था। तो मैं समझता हूँ कि परवेज मुशर्रफ के ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी और पाकिस्तान में दहशतगर्दी उनके दौर में आम हुई, लाल मस्जिद का सानिया उनके दौर में पेश आया और साफियों पर पाबंदियां उनके दौर में लगी और सियासी जमातों को तोड़ फोड़ की गई, एक जाली असम्बली बनाई गई और उनका जिसको दिल करता था उसको वज़ीर आज़म बना देते थे। ज़फ़रुल्लाह जमाली, चौधरी शुजात और शौकत अजीज और उनका बनाया हुआ वज़ीर आज़म जो वज़ीर आज़म से हटने के बाद कभी पाकिस्तान में नजर नहीं आया। और हमने देखा कि उन्होंने एक ऐसे सियासतदानों की परेडी लगाई थी जो बाद में PTI में शामिल हो गए। सही, मोहसिन साहब हमारे साथ ही मौजूद रही। अपने नाज़रीन को एक बार फिर से बताते चलें कि साबिक सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बाद 79 उम्र की उम्र में इंतकाल कर गए। परवेज़ मुशर्रफ तवील अरसे से बीमारी से जंग लड़ रहे थे और दुबई के अमेरिकन अस्पताल में ज़ेर इलाज थे, जहाँ इतवार के रोज़ वो खालिक हकीकी से जा मिले हैं। इस हवाले से अगर बात की जाए इज़हार ताज़ियत के हवाले से जो स्टेटमेंट सामने आई हैं, सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने साबिक सदर जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ की वफ़ात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार भी किया। इसी तरह आर्मी चीफ की जानिब से भी इज़हार ताज़ियत किया गया है। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अलालत के बाद 79 वर्ष की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। परवेज मुशर्रफ अमेरिकन हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे। कभी इम्कान है कि साबिक आर्मी चीफ के जस्ते हाकी को पाकिस्तान लाया जाएगा?
चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और आर्मी चीफ जनरल शहीद आसिम मुनीर ने जनरल रिटायर परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया है और मरहूम के इशाल सवाब के लिए दुआ भी की है। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि अल्लाह ताला उनके अहल खानों को सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दे। आपको ये अफसोसनाक खबर दे रहे हैं कि पाक फौज के साबिक सरबराह और साबिक सदर मुमलिकत जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ अपने गैर मामूली फैसलों और मुतनाज़ इक़दामात के बायस मुल्क की तारीख में हमेशा हमेशा याद रखे जाएंगे। सबसे पहले पाकिस्तान का नारा मुतारिफ करवाने वाले परवेज़ मुशर्रफ कारगिल जंग से लेकर नवाज हुकूमत का तख्ता उलटने तक और ख़ुद को बारूदी सदर बनवाने से लेकर मुल्क से बाहर जाने तक अपनी हंगामा खेज़ ज़िंदगी में हमेशा सुर्खियों में रहे। साबिक सदर जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ तवील अदालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। परवेज़ मुशर्रफ अमेरिकन अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ 1943 को नई दिल्ली में पैदा हुए और 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद वालिदैन के हमरा कराची मुंतकिल हुए। 1964 में 29वीं PMA लॉन्ग कोर्स से फारिगुल तहसील हुए। आर्टिलरी रेजिमेंट की 61वीं SP यूनिट में कमीशन हासिल किया और फिर इसी यूनिट की कमांड भी की। आर्मी कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा से ग्रेजुएशन की और फिर रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज लंदन में ज़ेरे तालीम रहे। परवेज़ मुशर्रफ पाक फौज में आर्टिलरी, इन्फेंट्री और SSG यूनिट का हिस्सा रहे और 1965 और 1971 की पाक भारत जंग में भी हिस्सा लिया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 25 ब्रिगेड और 41वें डिवीजन भी कमांड की और DG मिलिट्री ऑपरेशन भी रहे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को आर्मी चीफ मुकर्रर किया। उस वक्त वो कोर कमांडर मंगला थे। उनकी सरबराही में पाक फौज ने कारगिल की जंग लड़ी। परवेज़ मुशर्रफ ने 12 अक्टूबर 1999 को मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज किया और आर्मी चीफ के साथ मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव भी बन गए। 20 जून 2001 को रेफरेंडम के नतीजे में सदर मुमलिकत का ओहदा संभाला और 14 से 16 जुलाई 2001 को नई दिल्ली में होने वाली आगरा कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। लेकिन मसला कश्मीर समेत पाक भारत दो तरफा तनाज़ात में कोई पेशरफ्त न हो सकी और मुज़ाकरात का कोई मुश्तरका एलामिया जारी न हुआ। परवेज़ मुशर्रफ ने 2007 में आर्मी चीफ का ओहदा छोड़ने के बाद बतौर सिविलियन सदर मनसब संभाला। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के मुतनाज़ सियासी फैसलों और आईनी तरमीम में लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर सबसे अहम रहा, जिसके तहत 58(2)B तख्ते असम्बलियां तोड़ने का इख्तियार वापस सदर पाकिस्तान को दे दिया गया। उनकी जानिब से दिए गए NRO के नतीजे में बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ की वतन वापसी हुई। उस वक्त के चीफ जस्टिस पाकिस्तान इफ्तिखार चौधरी से इस्तीफा तलब किया और इनकार पर उन्हें माजूल करते हुए अब्दुल हमीद डोगर को नया चीफ जस्टिस बना दिया गया। इस फैसले के खिलाफ वुकला तहरीक चली, जिसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को बहाल कर दिया। ताहम जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 3 नवंबर 2007 को मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करते हुए आइन मुअत्तल कर दिया। उनके दौर में 27 दिसंबर को लियाकत बाग में इंतहाबी जलसे के इख्तिताम पर बेनजीर भुट्टो दहशत गर्दों में हमले में शहीद हो गई। 18 फरवरी 2008 को मुल्क में नए इंतखाबात हुए और पीपल्स पार्टी ने इक़्तिदार में आते ही सदर परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ मुबाहिसे की तैयारी शुरू कर दी, जिस पर परवेज़ मुशर्रफ अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए। 1999 से 2008 के दौरान जनरल परवेज़ मुशर्रफ पर 4 जानलेवा हमले हुए। मुस्लिम लीग को इक़्तिदार मिला तो उन्होंने आइन तोड़ने के जुर्म में परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी का मुकदमा दर्ज करवा दिया, जिसके बाद खुसूसी 2013 अदालत में उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज हुआ। उस दौरान परवेज़ मुशर्रफ अदालत में पेश होते रहे और फिर बीमार होने पर इलाज की गर्ज से मार्च 2016 में दुबई चले गए, जिसके बाद उन्हें दिसंबर 2019 में संगीन गद्दारी का मुजरिम करार देते हुए सजाए मौत सुना दी।
سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف طویل علالت کے بعد 79 برس کی عمر میں دبئی میں انتقال کر گئے۔ پرویز مشرف امریکن ہاسپٹل میں زیر علاج تھے۔ قوی امکان ہے کہ سابق آرمی چیف کے جسد خاکی کو پاکستان لایا جائے گا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ جسد خاکی کب پاکستان لایا جائے گا اور کیا تیاریاں ہیں، ڈپٹی بیورو چیف فیصل حکیم ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں، کیا تیاریاں ہیں، کیا اطلاعات ہیں فیصل حکیم؟ دیکھیں، ابھی ان کے جسد خاکی کو پاکستان لانے کے حوالے سے کوئی حتمی شیڈول کا اعلان تو نہیں کیا جا رہا، لیکن امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان کا جسد خاکی پاکستان لایا جائے گا اور ان کو پاکستان میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ تاہم اس حوالے سے ابھی کوئی وقت کا تعین اور مقام کا تعین نہیں کیا گیا اور نہ ہی اس حوالے سے آگاہ کیا گیا ہے۔ تاہم جو عسکری قیادت ہے انہوں نے ان کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو سیاسی قیادت ہے اس کی طرف سے بھی افسوس کے اظہار کا سلسلہ جاری ہے۔ جی صحیح، ہمیں بھی جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار ماریہ سلطان صاحبہ نے۔ ماریہ، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ کہیے گا، سابق صدر پرویز مشرف کا آج انتقال ہوا، ان کے دور حکومت کو، ان کی ذاتی شخصیت کو، ان کے دور میں کیے گئے اہم فیصلوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں بطور دفاعی تجزیہ کار؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میرے خیال سے جی مشرف صاحب کا جو دور پاکستان کے لیے ایک بہت اہم دور تھا، ان کے فیصلے میں، ان کے دور میں بہت اہم فیصلے کیے گئے جو پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے ایک کلیدی حیثیت رکھتی، جس میں بالخصوص ہندوستان کے ساتھ تعلقات کشمیر کو سر فہرست رکھنا اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا کو جو ہے پاکستان کے لیے محفوظ کرنا کہ بین الاقوامی جو جنگ ہے دہشت گردی کی وہ پاکستان کے تنازع کھیلی جائے۔ اس وقت پاکستان جو ہے نان نیٹو ایلائی کا حصہ رہا، نیٹو بین الاقوامی جو الائنس ہے اس کے اندر، اور آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ کچھ فیصلے ان کی درست تھے اور کچھ فیصلے متنازع، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ ان کا دور بہت اہم تھا اور ان کی فیصلہ سازی جو ہے بے مثال ہے۔ ڈپلومیسی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں کافی اچھی پرفارمنس رہی جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی۔ ماریہ صاحبہ، جو پاکستان کی سیاست میں انٹرفیرنس رہی ہے ہمیشہ سے، جو NRO کی بات کی جاتی ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ دیکھیں جی، ظاہر ہے جب بھی آپ داخلی سطح پہ فیصلے کرتے ہیں تو کوئی بھی لیڈر ایسا نہیں ہے جو 100% درست فیصلے کرتا ہے، لیکن یہ تمام چیزیں آپ کو زمینی حقائق کے پس منظر سے دیکھنی ہوتی ہے۔ پہلی بات کہ جو بھی انہوں نے فیصلے کیے اس وقت جو ہے نہ صرف ان کو قانونی بیکنگ حاصل تھی، لیکن وہ ان تجاویز کے ساتھ مختلف تھی جو باقی لوگ کر رہے تھے۔ پھر اس بات پہ بھی کہ کہا جا سکتا ہے کہ کیا یہ درست تھا یا نہیں، لیکن ظاہر ہے جب بھی آپ ملک کے اندر سیاسی استحکام چاہتے ہیں تو پھر آپ نہ صرف بات چیت کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ کچھ فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ان کی جو ہے دورس نتائج کیا ہوتے ہیں، ظاہر ہے وہ اس وقت واضح نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ اس وقت جو بھی چیلنج ہوتا ہے اس وقت کا آپ اس کو ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ درست ہے کچھ نہیں، لیکن جو چیز ہمیشہ واضح رہی تھی آپ کے ساتھ یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کو اپنی اولین ترجیح سمجھا اور پاکستان پر۔ ماریہ، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا چونکہ ابھی بھی پاکستان دہشت گردی کی لہر حالیہ دنوں کے اندر بڑی تیزی آئی ہے اس کے اندر، تو افغانستان سے متعلق جو سابق صدر کی حکمت عملی پالیسی رہی ہے، کیونکہ اندرونی سطح کے اوپر قبائلی اضلاع میں جس حد تک آپریشن بھی کیے گئے، سوات آپریشن کیا گیا، پھر افغانستان کی جو پالیسی، آپ موجودہ دور کے اندر سمجھتے ہیں کہ وہ پالیسی الگ تھی یا اسی کا تسلسل ہے آج بھی؟ لیکن جی پہلی بات ہے دہشت گردی کی جنگ کبھی بھی کوئی آسان جنگ نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں ہمیشہ دہشت گرد باہر سے نہیں ہوتے، تو بہت سارے آپ کے اپنے لوگ ہوتے ہیں جو منحرف ہو چکے ہوتے ہیں یا جن کو مختلف چیزوں میں اندازہ ہوتا ہے، اور جب بین الاقوامی جنگ کسی بھی خطے میں جو ہے شروع ہوتی ہے اس کے اپنے مضمرات ہیں۔ پاکستان کو بین افغانستان کی جو غیر یقینی صورتحال ہے اور بالخصوص بین الاقوامی جنگ پاکستان میں لڑی جا رہی تھی، اس کا پاکستان سے بہت بڑا امپیکٹ پڑا، اور ظاہر ہے آپ پہ ہمیشہ یہ ایشو رہتا ہے کہ کتنی حد تک آپ جو ہے طاقت کا استعمال کریں، کتنی حد تک سیاست کریں، کتنی حد تک معاشی اس کا انجام۔ اسی طرح کچھ فیصلے آپ درست کرتے ہیں کچھ نہیں، لیکن جو چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے جس کو پاکستان کی دہشت گردی کا سامنا ہے وہ سارا کا سارا پاکستان کا اپنا بنایا ہوا ہے۔ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جس میں علاقائی طاقتیں، جس میں آپ کے دشمن، اور جس میں بہت سارے عناصر جو ہے کار فرما ہیں، بالخصوص علاقائی طاقتیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو دیکھنی ہوتی ہیں، اور یہ اسی جنگ کا تسلسل ہے، یہ ایک دم تو ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ دہشت گردی کا سائیکل 10 سے 20 سال تک۔
ٹھیک ماریہ سلطان صاحبہ، جس طرح سے آپ نے بتایا کہ NRO یعنی کہ سیاسی استحکام کے لیے کچھ اہم فیصلے کرنے پڑتے ہیں، جو انٹرنیشنل ریلیشنز تھے، ڈپلومیسی کا آپ نے پہلے بھی ذکر کیا، ان کی پالیسیز کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ رشیا، امریکہ اور چائنا کو لے کر جو ان کی پالیسیز تھیں کیسی رہیں؟ دیکھیے ان کی پالیسیز جو ہے دو لحاظ سے بہت اہم تھیں. ایک تو یہ کہ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت آپ کے بالکل بغل میں افغانستان کے اندر ایک بین الاقوامی جنگ کی شروعات کی. انہوں نے پاکستان کو اس جنگ کا حصہ نہیں بنایا اس لحاظ سے کہ اگر آپ دیکھیں کہ سارا کچھ ایف پیک کے ساتھ لنک ہو گیا تھا، لیکن انہوں نے کسی بین الاقوامی جنگ کا جو رخ ہے وہ پاکستان کے اندر نہیں کیا. پاکستان نے ایک کردار ادا کیا شانہ بشانہ، ظاہر ہے اس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑی، لیکن جو اس کی سب سے بڑی جو میرے خیال سے کامیابی تھی وہ یہ تھی کہ بین الاقوامی سینکشن، بین الاقوامی جو جنگ ہے وہ پاکستان کے اندر نہیں آئی، جبکہ جو شروعات تھی اس میں تمام جو جنگ کا رخ تھا وہ پاکستان اور افغانستان کی طرف تھا. اس کے بعد جو اس بات کا فیصلہ کرنا کہ وہ کتنی حد تک کامیاب رہے، انہوں نے معاشی طور پہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ اہم چیزیں نیگوشیٹ کی ہیں، پاکستان کی طرف معیشت کو بھی بحال کیا. اس وقت جو مشکلات تھیں، جس قسم کی بین الاقوامی صورتحال تھی، سیاست تھی، ان تمام چیزوں کے اندر ان کی جو پاکستان کے لیے جو خدمات ہے وہ بے مثال. رائٹ ماریہ سلطان صاحبہ، ڈیموکریسی کے حوالے سے بھی بڑا کردار رہا. جمہوریت ایک بڑا عرصہ حکومت کی جنرل ڈائر پرویز مشرف نے پاکستان میں، اور بلدیاتی نظام کو دیکھا جائے تو بلدیاتی نظام ایک نمایاں طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے. بہرحال اوور آل آپ نے کیسا دیکھا ان کے دور حکومت کو؟ ڈیموکریسی بھی پڑھاتے رہے؟ دیکھیں یہی بات ہے کہ ہم دیکھیں کہ جمہوریت کا مطلب پاکستان میں کیا ہے. کیا جمہوریت کا مطلب صرف الیکشن تک ہے یا پروسیس تک ہے، یا اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام تک جو ہے وہ تمام سہولیات پہنچائی جائیں کسی جمہوری نظام کے ساتھ وابستہ ہوتے ہیں. میرے خیال سے اس نقطۂ نظر سے انہوں نے بہت کوشش کی کہ ڈیموکریسی سسٹم باقی جو سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ جو ہے چیزیں آگے بڑھ سکیں. ٹھیک ہے، ماریہ سلطان صاحبہ دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھی، اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھی. بہت شکریہ آپ کا. فیصل حکیم بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ فیصل. یارانے جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. پاکستان سمیت کنٹرول لائن کے دونوں اطراف یوم یکجہتی کشمیر آج منایا جا رہا ہے. دنیا کی سب سے بڑی کھلی جیل کے اسیروں کا ساتھ نہ چھوڑنے کا عزم کیا جا رہا ہے. صبح 10 بجے سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی. انسانی ہاتھوں کی طویل زنجیر بنائی گئی. آزاد کشمیر اسمبلی کا خصوصی اجلاس ہوگا. بھارتی جبر و استبداد کا مقابلہ کرتے بہادر کشمیریوں کو سچ ٹی وی کا سلام اور عقیدت. ظلم کا جہاں زیر و زبر ہو کر رہے گا، مظلوم کی آہوں کا اثر ہو کر رہے گا. 5 فروری دہائیوں سے بھارت کی بربریت کا شکار کشمیریوں سے یکجہتی کا دن. پاکستان کنٹرول لائن کے دونوں اطراف اور دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے پاکستان بھر میں کانفرنسوں، ریلیوں، سیمیناروں، مباحثوں اور مقابلوں کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی جد و جہد کو اجاگر کیا جائے گا. آزاد کشمیر اسمبلی کا خصوصی اجلاس شیڈیول ہے، جس میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی شرکت متوقع ہے. دنیا بھر میں پاکستانی سفارتی مشنز میں خصوصی تقاریب منعقد کی جائیں گی. پاکستان اور آزاد کشمیر میں آج عام تعطیل ہے. 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منانے کا مقصد جد و جہد آزادی میں کشمیری عوام کی قربانیوں کا اعتراف کرنا اور یہ باور کرانا ہے کہ کشمیر پاکستان کی شعرگ ہے. سچ ٹی وی بھارتی جبر و استبداد کا مقابلہ کرتے بہادر کشمیریوں کو سلام عقیدت پیش کرتا ہے. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے پیغام میں کہا کہ 75 سال سے بھارت نے کشمیر پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے. مقبوضہ کشمیر کی صورتحال اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات کے بعد بدترین رخ اختیار کر چکی ہے. بھارت کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کو پاکستان اور کشمیریوں نے یکسر مسترد کر دیا ہے. مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پاکستان اور دنیا کے لیے شدید تشویش کا باعث ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے. کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملنے تک کوئی پاکستانی سکھ کی سانس نہیں لے سکتا. پاکستان کشمیری عوام کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا.
چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور مسلح افواج کے سربراہان نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ حق خود ارادیت کشمیریوں کا حق ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بہادر کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کے جذبہ حریت کو دبانے کی ناکام کوشش کی ہے۔ پاکستانی اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کشمیریوں کے جائز مطالبات کو سلامتی کونسل نے بھی تسلیم کیا۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار تنویر الیاس نے اپنے پیغام میں عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ وادی میں بسنے والوں کو حق خود ارادیت دینے میں اپنا کردار ادا کریں۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کہتی ہیں کشمیریوں کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ انہیں حق خود ارادیت دیا جائے۔ دنیا سے اپیل ہے کہ بین الاقوامی عدالت میں بھارت سے کشمیریوں کی نسل کشی پر جواب مانگا جائے۔ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے عطا حسین سے۔ عطا آگاہ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی جا گئی ہے۔ اس وقت میں ایک ریلی میں موجود ہوں جو کہ پیپلز سیکریٹریٹ سے نکالی گئی ہے اور مزار قائد پر جو ہے مزار قائد تک یہ ریلی نکالی گئی ہے جس کی قیادت ناصر حسین شاہ نے کی ہے۔ اور اگر کیمرہ مین سے کہوں یہاں دکھائے کہ مختلف اسکول کے طلبہ و طالبات نے جو ہے وہ اس ریلی میں شرکت کی ہے اور اپنے مختلف ٹیبلوز بھی جو ہیں وہ پیش کیے جا رہے ہیں، اسپیچز کر رہے ہیں، جبکہ دیگر اور لوگ بھی جو ہے وہ یہاں شریک بھی ہوئے ہیں۔ دیکھیں یہاں پہ ریلی نکالی جا رہی ہے اور مختلف لوگ یہاں پہ شریک ہیں، اس میں طلبہ و طالبات کی ایک بڑی تعداد بھی جو ہے۔ بہت شکریہ عطا حسین۔ ملک بھر کی طرح صادق آباد میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ سیاسی، سماجی، مذہبی جماعتوں اور ہیومن رائٹس تنظیموں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئی۔ اس وقت ہمارے نمائندے شہزادہ عباس ایک ریلی میں موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی شہزادہ عباس بتائیے گا۔ جی بالکل، صادق آباد یوم کشمیر یکجہتی کے حوالے سے آج بہت بڑی ریلی نکالی گئی۔ یہاں ریلی کے شرکا کیا عزم رکھتے ہیں، مزید ہم ان سے جانتے ہیں۔ اس ریلی کا جو ہمارا عزم تھا وہ یہی تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آزادی ہر بندے کا حق ہے۔ جس طرح ایک بچہ آزاد پیدا ہوتا ہے تو کون ہوتا ہے اس پہ پابندیاں لگانے والا، اس کو مظلوم بنانے والا، اس کی خواہشات کا قتل کرنے والا؟ ہم چاہتے ہیں کہ انسان آزاد ہے، آزاد رہے اور اس کی ہر ایکٹیویٹی جو ہے نا وہ بیان کرنے کی اس کو آزادی ہو، رائے حق دہی رہے۔ جی ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ صادق آباد کے شہری، صادق آباد کے لوگ جو ہے نا کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔ شکریہ شہزادہ عباس تفصیلات دینے کے لیے۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے منگلا پل پر کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے عوام کی بڑی تعداد نے انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ذوالقرنین شاہ سے۔ ذوالقرنین بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں منگلا پل پر جہاں پہ تحصیل انتظامیہ دینا اور میر پور انتظامیہ کی جانب سے انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی گئی اور کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کی گئی۔ اسی حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں اسسٹنٹ کمشنر دینا، ان سے جانتے ہیں کہ آج کے حوالے سے ان کے کیا احساسات ہیں اور کیا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ جی تھینک یو سو مچ۔ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ 5 فروری کا دن ہم پورے ملک میں آزاد کشمیر میں ایک بڑے جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں اور اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ ان کی جو جسٹ کاز ہے حق خود ارادیت کی، جو ان کی آزادی کی جنگ ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ اسسٹنٹ ذوالقرنین بہت شکریہ۔ کمالیہ میں یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سول سوسائٹی کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے اسد راجپوت سے۔ جی اسد۔ آج بالکل 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے سول سوسائٹی کی جانب سے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے کلمہ چوک میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اس حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ یہاں پر سول سوسائٹی کے ممبران موجود ہیں، ان کا اس حوالے سے کیا کہنا، بتائیے گا کیا کہیں گے آج کی ریلی کے حوالے سے۔ آج پوری دنیا میں اگر مسلمان مر رہا ہے تو ہم سب کے الگ الگ ہونے کی وجہ سے، یہودی ہمیں الگ الگ کر کے مارنا چاہتے ہیں۔ میرا یہ میسیج ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے کہ ہم سب اکٹھے ہو کر اسلام کی بہبود و فلاح کے لیے کام کریں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی بات سن کر بھی یہی کہنا ہے، کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہر سال جو اسی طرح جو ہے ان کے حق میں آواز بلند کرتے رہیں گے جب تک جو ہے کشمیر آزاد نہیں ہو جاتا اور ان کو ان کے حقوق نہیں مل جاتے۔ جی بہت شکریہ۔ کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈلائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔